औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलसान टी वी के तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को डॉक्टर इमरान चौधरी का सलाम। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक इस्लामी मालूमात के हवाले से है। तो यहाँ पर हम आज मौलवी हजरात जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि माशरे के अंदर जो कोताहियाँ पाई जाती हैं, छोटी छोटी कोताहियाँ पाई जाती हैं, उनकी वजह से जो एक माहौल डेवलप होता है या उसके गंदे असरात डेवलप होते हैं, उनसे आगाही है ताकि उनसे अवॉइड किया जाए या उसके बारे में मालूमात मिलने से उन चीज़ों को सही किया जाए। तो आज का हमारा टॉपिक जो है ये मौलवियों के बारे में, ये मेरी अपनी एक अंदर से जुस्तजू है, दिल के अंदर से ये दुख निकलता है कि दीन के साथ कैसा खिलवाड़ किया जा रहा है। सब कहते हैं कि जी फलां माफिया है, डॉक्टरों का माफिया है, पुलिस का माफिया है, लैंड माफिया है, और तरह टैक्स माफिया है, हर चीज़ को माफिया बनाया। लेकिन जब देखा गया तो यकीन माने मौलवियों का भी एक बहुत बड़ा माफिया है। तो आज की हमारी ये वीडियो है कि मस्जिद का इमाम कैसा होना चाहिए। अब इसमें कुछ मेरे दोस्त जो हैं मौलवी हजरात, मैं एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ, तो यहाँ पे पाकिस्तान में एक बड़ी ये गलत रवश चल पड़ी है कि जो इंसान दाढ़ी रख ले, हर मुसलमान की दाढ़ी रख ले, उसे मौलवी कहा जाता है, चाहे वो एक दिन भी मस्जिद और या मदरसे न गया हो, लेकिन वो मौलवी है। तो ये एक बदकिस्मती है कि दाढ़ी तो मुसलमान की शान है। कोई बंदा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कोई एक सहाबी दिखा दे कि वो दाढ़ी मंडवाते थे, वो क्लीन शेव थे। कोई भी सहाबी आपको नहीं मिलेंगे जिनकी दाढ़ी मुबारक न हो। तो ये आगे आके लोगों ने अपनी अपनी वो चीज़ें निकालनी हैं, कोई छोटी दाढ़ी, कोई बड़ी दाढ़ी, कोई बहुत ज़्यादा लंबी, कोई दरमियानी, कोई स्टाइलिश, कोई किस तरह की। ऐसा नहीं है। दाढ़ी वो है जो अल्लाह के नबी और नबी के सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के तर्ज़ अमल पर हो। तो आज क्योंकि हमारा टॉपिक है मस्जिद का इमाम कैसा होना चाहिए, तो मेरा ये ख्याल है, मेरा ये नज़रिया है अपना, इससे इख्तलाफ हो सकता है और इख्तलाफ होगा बहुत बड़ा, क्योंकि किसी भी माफिया को छेड़ना इतना आसान नहीं होता। वहाँ पे इख्तलाफात, तनकीदें बड़ी होती हैं। तो मैं उन चीज़ों में नहीं जाता, लेकिन मैं अपना एक मुद्दा बयान कर रहा हूँ कि मस्जिद का इमाम जो है, देहातों में जाकर देखें, यकीन जाने कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। किस तरह की वो तकरीर कर रहे होते हैं, किस तरह का वो खताब कर रहे होते हैं, किस तरह से वो बयान कर रहे होते हैं। और वहाँ पे जो उन्होंने एक रोटी का ढोंग रचाया हुआ है, वो अजीब सीन है। मस्जिद के अंदर जो भी आप इमाम रखें तो उसकी इंतज़ामिया मस्जिद की जो है, उनके ज़िम्मे ये काम है कि इमाम साहब से ये बात तय करें, उनको ये बताएं कि मस्जिद में जुमातुल मुबारक के दौरान जो आपने ख़ताब करना है, जो आपने तकरीर करनी है, तो जनाब वाला उसमें असलाही मवाद हो। वहाँ पे जितने भी आते हैं मस्जिद में, मैं ये क्या कहूँ आपको, कैसे कह सकता हूँ कि वहाँ पर मौजूद चंद लोग होंगे जिनको आदाब मस्जिद का पता होता है। बहुत गिने चुने 2-4 लोग होते हैं जिनको नमाज पढ़ने का सही तरीके का पता होता है। बहुत चंद लोग होते हैं वहाँ पे जिनको सही वज़ू करने का पता होता है। बाकी जितने भी मस्जिद में अगर जुम्मे वाले दिन 100 बंदा आता है तो उसमें से 1-2 बंदे होंगे जिनको गुस्ल देने का तरीका आता होगा कि अगर उनका बाप, उनका कोई मर जाए, फौत हो जाए, इस दुनिया से चला जाए, मौत बरहक है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत,
تو وہ اس کو نہلانے کے قابل نہیں ہوتے، ہم نے ایک کمی رکھا ہوتا ہے نہلانے کے لیے اور اسے پے کیا جاتا ہے۔ اسی طرح مسلمان ہونے کے ناطے ہر بیٹے کا فرض ہے کہ وہ اپنے باپ کا جنازہ پڑھے، تو اس میں کوئی بھی ایک دو کے علاوہ کوئی بھی ایسا نہیں ہوتا، 1000 ہونا تو اس میں ایک دو ایسے ہوتے ہیں جنازہ پڑھا سکتے ہیں، باقی سارے کے سارے کرایہ دار ہوتے ہیں۔ تو وہ جنازہ، تو جمعے والے دن کیا ہمارے وہ عالم حضرات، علماء حضرات، وہ مولوی حضرات یہ نہیں بتا سکتے، یہ نہیں سکھا سکتے، یہ نہیں پڑھا سکتے، کم از کم نماز پڑھنے کا طریقہ ہی سکھا دیں کہ بھائی جان آپ کی عمر 42 سال ہو گیا، ڈاکٹر عمران صاحب آپ کی عمر 42 سال ہو گئی ہے اور آپ کو نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا۔ حضرت صاحب وہ کیسے؟ جناب والا آپ جب سجدے میں جاتے ہیں، اس کے بعد جب آپ اتحیات میں بیٹھتے ہیں تو آپ کے پاؤں دونوں اکٹھے کر کے نیچے ایسے رکھ لیتے ہیں جیسے سیٹ بنائی ہے، تو ایک پاؤں کھڑا کرنا ہوتا ہے اور ایک پاؤں نیچے بچھانا ہوتا ہے، اور اس کا انگوٹھا اور انگلیاں جو ہے وہ آگے کعبے کی طرف کو ایسے رکھی ہوئی ہونی چاہیے۔ تو یہ طریقے بتا دیں وہاں پہ، یقین جانیں دل دکھتا ہے۔ پوری صف کے اندر میرے خیال میں 8-10 لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس طرح کرتے ہیں کہ سجدے کے بعد جب وہ اتحیات کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ دونوں پاؤں اکٹھے کر کے پاؤں کے اوپر پاؤں چڑھا کر وہ نیچے رکھ کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، دونوں پاؤں جو ہیں ایسے نیچے بچھا لیتے ہیں، جبکہ پاؤں کھڑا کرنا چاہیے اگر شرعی عذر موجود نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی کو کوئی شرعی عذر موجود ہے تو پھر اسے اجازت ہے۔ کیا مولوی حضرات یہ نہیں سکھا سکتے؟ ہمارے سکھایا کیا جاتا ہے؟ مزے کی بات یہ سنیں جناب، وہاں پہ کھیر کی جو ہے وہ اہمیت سکھائی جاتی ہے، حلوے کی اہمیت سکھائی جاتی ہے، وہاں پہ جو مٹھائی کی اہمیت سکھائی جاتی ہے، وہاں تیے کی اہمیت سکھائی جاتی ہے، وہاں کل خانی کی اہمیت جو ہے وہ بتائی جاتی ہے، وہاں پہ دربار کی اہمیت جو ہے وہ بتائی جاتی ہے۔ وہ یقین جانیں جن کا دربار بنا ہے نا، کبھی ان کی زندگی پڑھ کر دیکھیں، وہ اللہ کی ذات کے نیک بندے تھے، ولی بندے تھے، پابند شریعت تھے۔ وہ اس طرح ممبر رسول پر بیٹھ کر ادھر ادھر کا ڈھونگ نہیں رچاتے تھے۔ عید کی نماز پڑھ رہے تھے تو وہاں پہ کہا کہ جی غیر مسلم جو ہیں ان کو گوشت جو ہے وہ نہ دیا جائے، وہ غلط ہے، اس کے بدلے ان کو پیسے دے دیے جائیں، جتنا آپ کا دل چاہے رج کے پیسے دے دیے جائیں، لیکن عید کا گوشت نہ دیا جائے۔ لیکن یہ وضاحت ہرگز نہیں کی گئی کہ یہ کہیں حدیث میں لکھا ہے یا قرآن پاک میں۔ یہ دو ہی تعلیمات ہیں جن کو میں مانتا ہوں، ادروائز یہ فلاں بزرگ نے کہا، جی پتہ نہیں کون سے بزرگ جنہوں نے یہ کہا کہ غیر مسلم، کیونکہ حدیث پاک میں آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ بات کہی نہیں، اور نہ ہی اللہ نے قرآن میں یہ کہی کہ جب کوئی بھی غیر مسلم تمہارے عید کا گوشت، قربانی کا گوشت جو ہے وہ لینے آئے تو اسے بھگا دو یا جھڑکیاں دو یا کچھ بھی کرو، اسے کچھ نہ دو یا اس کو پیسے دے کے فارغ کر دو بس۔ تو یار یہ وہاں پہ ممبر رسول پر بیٹھ کر سمجھانے کی بجائے یہ بتا دو کہ نماز کیسے پڑھنی ہے۔ اب ہاتھ کوئی کہتا ناف کے نیچے باندھنے ہیں، کوئی کہتا اوپر باندھنے ہیں، کوئی کہتا گردن کے قریب باندھنے ہیں، کوئی کہتا باندھنے نہیں ہیں، چھوڑنے ہیں۔ تو یہ سارے فرقہ واریت اپنے اپنی روٹی چمکانے کے معاملات ہیں۔ تو ان سے نکل کر جب آپ اپنی مسجد میں کوئی بھی ہو، اہل حدیث ہیں یا سنی ہیں یا شیعہ حضرات ہیں، کوئی بھی ہیں، لیکن وہ یہ کہیں کہ جو لوگ مسجد میں آتے ہیں کم از کم ان کو یہ طریقہ کار سکھائیں کہ نماز کیسے پڑھنی ہے، کلمہ شریف کیسے پڑھنا ہے، ناپاک جسم کو پاک کیسے کرنا ہے، یہ سکھا دیا کریں۔ لیکن وہاں پر میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پر تو صرف نظر و نیاز کی باتیں ہوتی ہیں یا پھر پیری مریدی کی باتیں ہوتی ہیں کہ فلاں نے فلاں کیا، فلاں نے فلاں کیا، اس طرح کے معاملات ڈسکس ہوتے ہیں۔ تو یہ بڑا دل دکھتا ہے۔ میں دبئی میں تھا تو وہاں جب جمعے کا خطبہ ہوتا تو وہاں پر پہلے وہ عربی میں آدھا خطبہ پڑھتے اور اس کے بعد پھر جو بعض اوقات تو وہ اردو میں کر رہے ہوتے، بعض اوقات وہ عربی میں ہی پڑھتے، تو اپنے ملک کی خیر مانگتے، اپنے وہاں کے جو
हुक्मरान हैं उनकी खैर मांगते, आपने उनकी जो फ़ौज है उनकी खैर मांगते, उनकी पुलिस, उनके जितने खिदमतगार हैं उनकी दुआ मांगते। खुतबे में ये बातें करते, या अगर नसीहत की बात करते। और हमारे यहाँ खुतबा ऐसा होता है कि मौलवी साहब इतनी स्पीड में पढ़ रहे होते हैं कि खुदा अपना सिर्फ मकसद है कि हमारे कानों तक आवाज़ आनी चाहिए, एक लफ्ज़ की भी समझ नहीं आती। और जो 50-50 साल से मस्जिद में जा रहे हैं और खुतबा लगातार सुन रहे, एक भी वो जुम्मा मिस नहीं करते, उनसे खुतबा उनको सुन सुन के याद हो जाता है, लेकिन उस खुतबे के मानी का पता नहीं होता कि इसका मानी क्या है, ये क्या क्या रहा है, उसके समझ बूझ नहीं होती। तो खुदारा एक दफ़ा फैसलाबाद में एक कन्वेंशन हुआ, मौलवियों की गैदरिंग थी वहाँ पे। तो उनकी शर्त थी कि यहाँ पर सिर्फ दाढ़ी वाला जो है वो अलाउ है, बगैर दाढ़ी वाला नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे ये नेमत दे रखी थी, दाढ़ी थी, तो उन्होंने मुझे भी इनवाइट किया। मैं वहाँ पर गया तो वहाँ पर बहुत सारे जय्यद उलमा और कुछ मुहद्दिसीन भी मौजूद थे, और उनके साथ साथ काफ़ी बड़ी हस्तियाँ जो सादात में से थीं, सैयद थे, बुज़ुर्ग थे, और मदारस उलूम के वो सरबराह थे, रहनुमा थे, वो मौजूद थे। तो रवायत हलाल कमेटी के चेयरमैन उन दिनों में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब थे, वो भी आए हुए। तो मैंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में उनसे मुलाकात हुई, तो मैंने कमाल का वहाँ पे सुना। क्या उन्होंने कहा कि यार जिन 4 सूरतों की आपने सारी ज़िंदगी कमाई खानी है ना, खुदा के लिए वो 4 सूरतें अच्छी तरह से पढ़ लो। क्योंकि वहाँ देहातों में भी जो मौलवी थे वो आए हुए थे, तो उन्होंने कहा वो 4 सूरतें जो सूरतें पढ़ाते हो ना उसके अमामत के दौरान में, तो खुदा के लिए वो 4 सूरतें जो है ना वो अच्छे तरीके से याद कर लो, वो पढ़ लो। ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने फरमाया, और जो उलमा थे उन्होंने बहुत प्यारी बातें की। और वहीं पे एक बात हुई जो आज भी दिल दुखता है। उन्होंने कहा कि खाना जो हाजी साहब थे उन्होंने बनवाया हुआ था, जो वो करवा रहे थे प्रोग्राम, हर साल करवाते हैं, तो उन्होंने कहा कि खाना वाफर मिकदार में है, 350 बंदा है, हमने 500 बंदे का खाने का अरेंज किया है, तो इतना ही खाना डालिएगा जितना खाना है, बाकी जो बचेगा वो हमने मदारस में भेजना है। तो यकीन जाने में उधर मौजूद था, खुद इन आँखों से देखा, ये कि सुनी बात नहीं है। तो मैंने देखा वहाँ पे कोई लोकल पर्सन नहीं थे, कोई मज़दूर नहीं थे, कोई आदमी देहाती नहीं थे, सारे मौलवी थे, उलमा हज़रात थे। और इतना खाना डाला, और बाद में जब खाने लगे तो आधा आधा खाया गया, आधा आधा वहाँ पे छोड़ा। इस तरह खाने की बेकदरी की। तो ये हमारे उलमा की तरबियत की बात मैं कर रहा हूँ। तो जो मसाजिद में इमाम कहते हैं, पेशवा कहते हैं जिसको, ये उनकी मैं बता रहा हूँ आपको। तो खुदा के लिए अपनी मसाजिद के अंदर सलाह फरमाएं, जुमे के खुतबे के दौरान जो है वो नेक ख्वाहिशात का इजहार करें, ना कि इतनी स्पीड में वो पढ़ें कि कोई समझ नहीं अल्लाह बेजीम दाल दे रहा रे करके उसको ख़त्म कर दिया जाए, ऐसा नहीं है। मैं यहाँ पे अहले हदीस हैं उनकी मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाता हूँ, तो वहाँ पे कारी साहब हैं, कारी अजीम साहब हैं, मैं नाम भी ले देता हूँ, तो बड़े ही प्यार से वो खुतबा पढ़ते हैं, दिल को लगता है, बात करते हैं, अहले बैत से मोहब्बत का दर्स देते हैं, रसूलुल्लाह की ज़ात से मोहब्बत का दर्स देते हैं। तो उनमें 15% है वो दूसरे वाला मामला भी, तो वहाँ पर हम अपने दिल के कान बंद कर लेते हैं। लेकिन कमाल वो पढ़ते हैं, कुरान पाक प्यारा पढ़ते हैं और समझाते हैं कि ये हमें नहीं पढ़ा, इसका ये मतलब है, ये फ़लाँ जगह पे रसूलुल्लाह ने फरमाया, ये सहाबा ने फ़लाँ जगह पे फरमाया। लेकिन हमारी जो मसाजिद हैं चकूक की, वहाँ पर जाकर देखें ऐसा हशर नशर किया हुआ है। तो एक वीडियो और मैं बनाऊंगा, क्योंकि आज के कल के दौर में मुसीबत ये है कि अगर 10-12 मिनट से ज़्यादा की वीडियो हो जाए तो लोग उसको देखते नहीं, बोरियत महसूस करते हैं। और अगर वहाँ पे कोई क्या कहते हैं उसको,
نام نہیں لینا چاہتا یہ ویڈیوز کا، اگر وہ ہوں زمانے کے لحاظ سے، کوئی مووی ہو، کوئی فلم ہو، کوئی ڈرامہ ہو، کوئی سٹیج ڈرامہ ہو، تو 1.5 گھنٹے کا بھی ہو تو سن لیتے ہیں۔ یہ المیہ ہے، کچھ نہیں کہوں گا، سیلوٹ ہے انہیں بھی۔ تو اس کے اوپر کروں گا کہ جو مولوی حضرات ہیں، امام حضرات ہیں، یہ پیشوا مانے جاتے ہیں، تو ان کو اپنی ڈیوٹی کیسے نبھانی چاہیے، انشاءاللہ وہ اگلی ویڈیو میں ہوگا۔ تو یہاں تک کا جو میسج ہے، پھر رپیٹ میں اس کو کرتا ہوں کہ آپ لوگوں سے، محدثین سے، محققین سے، علماء حضرات سے گزارش ہے کہ اپنی مساجد کے اندر یہ مافیا ہے کہ فلاں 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 مساجد نمبرداروں کے ساتھ مل کر جناب قبضہ کیا ہوتا ہے، تو اس قبضہ گروپ کے اندر یہ چیز ان کو بتائی جائے کہ جناب آپ نے حلوہ، کھیر، کھیرنی، زردہ اور اس طرح کے شرینی ورینی کے جو آپ نے بتانے ہیں نا فضائل و برکات، اس سے ہٹ کر تھوڑا سا یہ بھی بتا دیا کریں، ان کو کلمہ سکھا دیا کریں۔ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آتا ہے، اس کے بعد نہیں آتا۔ جدی پشتی مسلمان ہوتے ہیں تو دوسرا کلمہ، حالانکہ جو ایمان کا کلمہ ہے وہ دوسرا کلمہ ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، تو یہ پڑھنے کے بعد بندہ مسلمان ہوتا ہے، تو دوسرا کلمہ تک نہیں آتا۔ تو خدا کے لیے مولوی صاحب، امام صاحب، یہ جمعے کے دن آپ مہربانی کیا کریں، 15-20 منٹ، آدھے گھنٹے کا جو خطبہ ہوتا ہے اس کے اوپر وہ کر دیا کریں، انہیں خود پڑھ کے یا کسی طرح بھی اپنا نظام بنائیں تو یہ وہاں پہ سکھا دیا کریں۔ تو جناب آج کی ویڈیو اسی پہ ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد پھر امام کے حوالے سے بناؤں گا کہ ان کے روزگار کا معاملہ، ان کی پریشانیوں کا حل، اتنے سال لگا کر وہ قرآن پاک حفظ کرتے ہیں، عالم بننے کے لیے کورس کرتے ہیں، درس نظامی کرتے ہیں، بڑی مشکلات سے گزر کر وہ یہاں پہنچتے ہیں، پھر ان کے ساتھ جو حشر کیا جاتا ہے، جو ان کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے، جو ان کے ساتھ معاملات کیے جاتے ہیں، وہ بیچارے روٹی بھی مانگنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ شام کو وہ چھبیاں لے کر گھر گھر جا کے وہاں سے لنگر اکٹھا کرتے ہیں اور اپنا گزر بسر کرتے ہیں۔ تو یہ بھی ہمارے لیے ایک شرمندگی کا باعث ہے۔ اس پہ انشاءاللہ ایک اور ویڈیو بناؤں گا، اس میں کسی کو نہیں دوش دینا، اپنے آپ کو اور ان مولویوں کو ایسا مشورہ، ایسی صلاح دوں گا بھائی جان کہ آپ یہ بھی ساتھ کریں تو آپ دنیا اور دین دونوں میں سرخرو ہوں۔ تو اپنے میزبان ڈاکٹر عمران چودھری کو دیجیے اجازت، اللہ نے کی بات۔